पिट होगी ये तो कोई इधर जल्दी में आएगा कसके पढ़ो तेरी हो जा लाउडली यार आज यजीद मर गया, उसकी 3 साल की हुकूमत खत्म हो गई और क़यामत तक के लिए दोज़ख की आग में फेंक दिया गया। बेशक बेशक मर गया मरदूद, ना फातिहा ना दरूद, लानत बेशुमार लानत रज़ील। दोज़ख में जल रहा है जनाजा यजीद का, एहसास हो रहा है मुझे आज। क्या कहने लाउमा सल्लल्लाहु मोहम्मद बिटिया ने हमारी पढ़ा कि यजीद लानती बेशक दोज़ख में चल रहा है। वहाँ भी जगह नहीं है भाई, ऐसा नहीं कह रहे हो, बेशक वहाँ भी जगह नहीं है। जिस जिस्म पे अदावत ज़हरा की खाक है, वाह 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 वाह, क्या पढ़ दिया भाई, वाह वाह। अच्छा मिसरा भाई। जिस जिस्म पे अदावत ज़हरा की खाक है, बस समझो वो शहीद भी है तो हलाक है। वाह वाह क्या कहने भाई, वाह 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 वो वाह। शहीद भी है तो हलाक है, तो अच्छा अगला शेर। ये शराफतों का लिबादा उड़ा नहीं सकते, शराफतों का लिबादा उड़ा नहीं सकते और जलील लोगों को इज्जत दिला नहीं सकते। और जिसे नज़र से गिरा दे रसूल की बेटी, जिसे नज़र से गिरा दे रसूल की बेटी, करेल ला के भी उसको करेल ला के भी उसको उठा नहीं सकते, और करेल ला के भी उसको उठा नहीं सकते। सलावत पढ़े आप ये हम सब की तरफ दुआ है कि हैदर की अदावत से जो बीमार है मौला, क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। हैदर की अदावत से जो बीमार है मौला, लानत की दवा दो जो सुबह शाम असर दे, लानत की दवा दो जो सुबह शाम असर दे, खतीब साहब आप लानत की दुआ दो जो सुबह शाम असर दे। और जिसने जलाए थे दरे बिन्त नबी का, हाँ जिसने जलाया था दरे बिन्त नबी का, ता हश्र लईनो के लहदाग से वाह वाह बेशक बेशक लईनो के लहदाग। अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह मौला इंशाअल्लाह। और सलावत पढ़े आप अल्लाहुम्मा सल्ली अला साहब एक म्यारी शेर आप बिल्कुल इरशाद हो ये गया। हक ये है कि मजलूम का हक खाती है दुनिया, हक ये है कि मजलूम का हक खाती है दुनिया, और एहसान फरामोश पदक खाती है दुनिया, एहसान फरामोश पदक खाती है दुनिया। और इस बीवी के हक महर में शामिल है नमक भी। क्या कहने भाई, वाह वाह वाह, अच्छा शेर है भाई। हक में इस बेशक। बीवी के हक महर में शामिल है नमक भी। हाँ आज भी सहरा की नमक खाती है दुनिया, आज भी सहरा का नमक खाती है दुनिया। और इसके साथ में जनाब वाहिब सलमों को दावत सुखन पेश करूँगा, वो आए हैं मखसूस अंदाज में। हाली जनाब वहब साहब काबा क़िबला तशरीफ़ ला रहे हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या कहने हाँ, मस्जिद में अजान होती न सज्दों का पता होता। सजदों का पता होता, अगर एक पल को भी तस्बीह का पहरा हटा होता, वाह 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 वाह। अगर एक पल को भी तस्बीह का पहरा हटा होता, उतरती आयत तत्हीर किसकी शान में आखिर, उतरती आयत तत्हीर किसकी शान में आखिर, किसे में अभी
फरिश्ते रोटियों को मांगने फिर किसके घर जाते, फरिश्ते रोटियों को मांगने फिर किसके घर जाते, कहाँ रिज़वान ने हसनैन का कपड़ा सिला होता, कहाँ रिज़वान ने हसनैन का कपड़ा हसनैन का कपड़ा सिला होता, कहाँ पंजतन के नाम की महफिल सजी होती, कहाँ फिर पंजतन के नाम की महफिल सजी होती, कहाँ तोहफा एक सासा हम गरीबों को मिला होता। नबी इनसे, अली इनसे, हसन इनसे, हुसैन इनसे, अगर ज़हरा नहीं होती तो फिर दुनिया में क्या होता, अगर ज़हरा नहीं होती तो फिर दुनिया में क्या होता। मोहम्मद वाल मोहम्मद। भैया 2-4 शेर हम भी पढ़ेंगे, अमान भाई से पहले 2-4 शेर हम भी पढ़ेंगे, ठीक है? नहीं वो घर के हुक्म जहाँ अमान भाई से पहले हम छोटे हैं। फातिमा के चलते हैं, वो घर के हुक्म जहाँ फातिमा के चलते हैं, तमाम काम वहीं से खुदा के चलते हैं, बेशक बेशक। वो घर के हुक्म जहाँ फातिमा के चलते हैं, ये कैसी राह गुजर है, ये कौन सा दर है, ये कैसी राह गुजर है, ये कौन सा दर है, कि अंबिया भी यहाँ सर झुका के चलते हैं। माशाल्लाह भाई, वाह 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 वाह। अंबिया भी यहाँ सर झुका के चलते हैं, बेशक बेशक। फातिमा के चलते हैं, वाह सुभान अल्लाह। जबी पे फक्र से रुमाल सैयदा बांधे, अमाम वालों में खुद मुस्कुरा के चलते हैं, फिर से शुरू करना, वो घर के रुक जाएगा, 2-3 तो हो जाती है। जहाँ फातिमा के चलते हैं, माशाल्लाह बच्चे, वाह वाह माशाल्लाह, बहुत खूब। वो घर के हुक्म जहाँ फातिमा के चलते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। एक बार वो वाला पढ़ो, हैदर वाला, हैदर वाला पढ़ो। ऐसी कुव्वत माशाल्लाह। तेरे हाथ आई के बस, या मोहम्मद, खुल के पढ़ो, खुल के। ऐसी कुव्वत तेरे हाथ आई के बस, खाने काबा में पाया तू, हाय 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 हाय, वाह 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 के बस, वाह वाह वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। और बोल के पढ़ो बेटा। ऐसी कुव्वत तेरे हाथ आई के बस, धीरे धीरे हो गया माशाल्लाह सुभान अल्लाह। जरा रब दे रे नबी, वाह वाह वाह। धीरे धीरे हो
ہائے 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 یہاں من خبر ہے واہ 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 یا محمد ایسی قوت تیرے ہاتھ آئی کہ بس تھا حرم موجود لیکن موجود دیکھنا واہ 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 جاتی تھی خدا کے گھر ہائے ہائے تنہائی واہ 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 یا محمد ایسی قوت تیرے ہاتھ آئی کہ بس اللہم صلی محمد وآل محمد جس نے راتوں کو عبادت سے جگایا رات سے جگایا عمر بھر ہاں شب ہائے ہائے رات اسی کو ایسی نیند آئی کی بات واہ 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 ماشاءاللہ محمد ایسی قوت مکار تیرے ہاتھ اے آئی حکم کا بادشاہ ہے ان کا ہے تم ہم کہاں سفر جبریل تھے لیکن انہیں رکنا پڑا واہ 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 غیب کے پردے سے جیسے ہی ندا آئی کے پاس واہ واہ ماشاءاللہ بھائی زبردست محمد ایسی قوت تیرے ہاتھ آئی کے بس اڑتے اڑتے آہا حضرت جبریل آہا جبریل کے پر بچ گئے اڑتے اڑتے حضرت بہت اچھا شعر ہے یہ جبریل کے پر بچ گئے سن گل ستارے ہیں ایسی رہ رہی آہا ماشاءاللہ بھائی ماشاءاللہ بھائی واہ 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 امان وہ لائٹ کے پاس جا رہی دیکھو نو مولا میرے ہاتھ آ گیا وہ تو کہیے دامنے مولا میرے ہاتھ آ گیا ورنہ ہر عالم میں ہوتی ایسی رسول کیا کہنے واہ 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 بے شک واہ واہ ماشاءاللہ زبردست محمد ایسی قوت تیرے ہاتھ ماشاءاللہ بیٹا واہ واہ زندہ باد زندہ باد ہے واہ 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 قبل اس کے کہ میں نوخیز شاعر اور بہت بڑے شاعر کو دعوت سخن پیش کروں ان کی احمد پہ مزاج کے مطابق چند اشعار آپ کی سماعت کی نظر اور خاص وہ خود نہیں سمجھ پا رہے کس کی بات ہو رہی قبلہ آپ کی توجہ چاہوں گا کس کی بات امان صاحب کی؟ اچھا جی ایک سوال کا سوال ارے امان بھائی سے پہلے ہم پڑھیں گے بھائی 2-3 سے بلائیں گے نا وہاں پر؟ نہیں امان بھائی سے پہلے پڑھیں گے آپ نے کہہ دیا نا آپ کو بلایا جائے گا آپ کی عمر چھوٹی ان کی عمر چھوٹی اب عمر پہ تو لعنت ہے آج عمر کی بات نہیں ہوگی عمر پہ نہیں تلفظ نہیں ہوا لیکن عمر پہ نہیں عمر سوال پڑھیں آپ حضرت اللہم صلی اللہ مقام برگ یہی ہے کہ پھول راضی ہوں کیا کہنے بھائی واہ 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 مقام برگ یہی ہے کہ پھول راضی ہوں اور وہ خوش نصیب ہیں جس سے رسول راضی ہوں بہت صحیح وہ خوش نصیب ہے جس سے رسول راضی ہوں اور جسے کہو مانوں گا میں رضی اللہ جسے کہو مانوں گا میں رضی اللہ جسے کہو مانوں گا کہ جسے کہو مانوں گا میں رضی اللہ مگر یہ شرط ہے پہلے بے شک مگر یہ شرط ہے پہلے بطول بے شک اور ابھی جیسے کہ فرمائش ہوئی ہے اور ایک ترتیب یہ ہوتی ہے کہ پہلے چھوٹا آتا ہے پھر اس کے بعد دھیرے دھیرے عمر رسیدہ لوگ آتے رہتے ہیں تو ترتیب تھوڑی سی میں نے یہاں پہ چینج کی ہے میں عامر صاحب کو بلاؤں گا لیکن اس سے پہلے ایک خطا عامر صاحب آپ کے
بالکل کہ آتا ہو دین بھائی. خدا کبھی بھی مٹایا نہ جائے گا. کیا کہنے بھائی. اللہ علی ولی کا گھٹایا نہ جائے گا. اور دل میں نبی نبی ہے زباں پر علی علی. دل میں نبی نبی ہے زباں پر علی علی. اس راستے سے ہم کو ہٹایا نہ جائے گا. کیا اس کہنے. راستے سے ہم کو ہٹایا نہ جائے گا. اور لوٹی ہے جس نے دولت سرکار فاطمہ. لوٹی ہے جس نے کیا کہنے بھائی. واہ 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 واہ. لوٹی ہے جس نے دولت سرکار فاطمہ حق کی سزا سے اس کو چھڑایا. چھوڑایا نہ جائے گا. بے شک بے شک بے شک. عامر لکھنوی صاحب کو مدعو کروں گا کہ وہ اپنے مخصوص انداز میں. ارے آج نندے بھائی نہیں ہے تو ہم نے کہا دو چار شعر ہم بھی سنا دیں. ارے ہم صدر یہ عامر بھائی تو بار بار برائٹنس کرنا پڑتا ہے. کیا کریں گے؟ دیکھیے ہم کو کچھ بھی کریے منا بھائی کو کچھ مت کہا کریے بتاتے ہیں. ایک تمہید کے طور پہ ایک شعر اس کے بعد کہ احترام اسم ہے قرت سے کام لو. کیا کہنے بھائی. واہ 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 واہ. احترام قرت ہے. احترام اسم ہے قرت سے کام لو. ماشاء اللہ. پہلے قرآن. احترام اسم ہے قرت سے کام لو. اسم ہے قرت سے کام لو. اسم ہے قرت سے کام لو. اچھا ہے. پہلے قرآن ختم کر لو پھر علی کا نام لو. کیا کہنے. پہلے قرآن حفظ کرو. قرت سے کام لو. پہلے قرآن ختم کر لو پھر علی کا نام لو. اور کعبے کے ستونوں نے مل کے کیا یہ مشورہ. کعبے کے ستونوں نے مل کے کیا یہ مشورہ. پائے داری چاہیے تو پائے حیدر تھام لو. ارے کیا پھر سے پڑھو یار. واہ واہ. پائے حیدر تھام لو. احترام اسم ہے قرت سے کام لو. پہلے قرآن ختم کر لو. بھیا دو محفل نہیں ایک محفل. اور کعبے نے مل کے کیا یہ مشورہ. پائے داری چاہیے تو پائے حیدر تھام لو. صلوات پڑھیں. اور حیثیت میں تو ذرہ برابر بھی نہ تھے. حیثیت میں تو ذرہ برابر بھی نہ تھے. عشق حیدر میں ہم کیا سے کیا ہو گئے. کیا کہنے بھائی. عشق حیدر میں ہم کیا سے کیا ہو گئے. ذرہ برابر بھی نہ تھے. عشق حیدر میں ہم کیا سے کیا ہو گئے. اور اپنے چہرے پہ مل کے غبار نجف. اپنے چہرے پہ مل کے غبار نجف. آئینوں کے لیے آئینہ ہو گئے. اپنے چہرے پہ مل کے غبار نجف. آئینوں کے لیے آئینہ ہو گئے. اور شیخ جی کی طبیعت نہ بدلی کبھی. شیخ جی کی طبیعت نہ بدلی کبھی. مرتضیٰ سے انہیں بیر آج بھی ہے. کیا کہنے بھائی. شیخ جی کی طبیعت نہ بدلی کبھی. مرتضیٰ سے انہیں بیر آج بھی ہے. اور ذکر مرسل پہ تو تھوڑا بہت خوش ہوئے. ذکر مرسل پہ تو تھوڑا بہت خوش ہوئے. ذکر مرسل پہ تو تھوڑا بہت خوش ہوئے. نام حیدر لیا تو خفا ہو گئے. کیا کہنے بھائی. واہ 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 واہ. ذکر مرسل پہ تو تھوڑا بہت خوش ہوئے. اور نام حیدر لیا تو خفا ہو گئے. صلوات پڑھیں آپ لوگ. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. ایک صلوات اور پڑھیں آپ لوگ. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. کچھ موم کے اوپر محمد کے اوپر انشاءاللہ آپ اس کو سنیے. کیا کہہ رہے تھے پھر سے کہیے. ایک صلوات اور پڑھیں آپ. فوٹو پہ میرے آل پیمبر کی بات ہے. بس ایک آخری شعر. فوٹو پہ میرے آل پیمبر کی بات ہے. خطرہ ہوں لبوں پہ سمندر کی بات ہے. فوٹو پہ میرے آل پیمبر کی بات ہے. خطرہ ہوں میں لبوں پر سمندر کی بات ہے. اور خیبر میں ہاتھ جوڑ کر بولے یہ جبریل. خیبر میں ہاتھ جوڑ کر بولے یہ جبریل. مولا سنبھالیے گا میرے پر کی بات ہے. ہائے ہائے. واہ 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 واہ. میرے پر کی بات ہے. فوٹو پہ میرے آل پیمبر کی بات ہے. اور قطرہ ہوں لبوں پر سمندر کی بات ہے. خیبر میں ہاتھ جوڑ کر بولے یہ جبریل. مولا سنبھالیے گا میرے پر کی بات ہے. اور انسان کو آدمی بناتی ہیں مجلسیں. انسان کو آدمی بناتی ہیں مجلسیں. فرش عزا پہ آنا مقدر کی بات ہے. بے شک بھائی بے شک. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. عزا پہ آنا مقدر کی بات ہے. تو روئے تھے آپ کیوں اے بھلا. تو روئے تھے آپ کیوں اے بھلا. سلیم چھوڑو یہ اندر کی بات ہے. مسئلہ نہیں ہم پر بہت ہے. ابے ایک بنا دیا نا. ہم اس کے پاس بھی پڑھا دیں گے. بھائی گنتی کے ہاتھ
अल्लाहुम्मा सल्ली अला रिपीट कर दिए, उतार के ही पढ़ा। अरे मेरा पेन है। हैदर का हाँ। घराना बैयत न करेगा। सदर हैदर का घराना मेरा पेन। बैयत न करेगा। इनकार किया है तो बस इनकार रहेगा। क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। इनकार किया है तो बस इनकार रहेगा। अब्बास से लड़ना है तो फौज और मंगा लो। अब्बास से लड़ना है तो फौज और मंगा लो। 2 लाख के लश्कर से तो बेशीर शीर लड़ेगा। क्या कहने भाई, वाह वाह वाह। वाह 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 वाह। सल्लल्लाहु मोहम्मद वाले। अब्बास से लड़ना है तो फौज और मंगा लो। अब्बास से लड़ना है तो फौज और मंगा लो। 2 लाख के लश्कर से तो बेशीर लड़ेगा। क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। ऐ गुलमुला अब इससे बड़ी क्या है तेरी हार। ऐ गुलमुला अब इससे बड़ी क्या है तेरी हार। शब्बीर का बच्चा तुझे मैदान में हंसे। वाह वाह वाह। क्या कहने, अरे बड़ा अच्छा शेर है भाई, वाह वाह वाह। फिर से पढ़ो बेटा। वाह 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 वाह। भाई वाह, बहुत अच्छा शेर है ये। ऐ गुलमुला अब इससे बड़ी क्या है तेरी हार। क्या कहने, क्या कहने। इससे बड़ी क्या है तेरी हार। शब्बीर का बच्चा तुझे मैदान में हंसेगा। शब्बीर का बच्चा तुझे मैदान में हंसेगा। हमने क्या दिया? तो 3 लाए थे हम, तुमको कितने मिले? बातिल की हवा थक गई बुलडोर लगाकर। बातिल की हवा थक गई बुलडोर लगाकर। ये परचम अब्बास है ना झुका है ना ना झुकेगा। बेशक बेशक। बेशक बेशक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। एक एक खुशनूदी अबुल फजल अब्बास नारे सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। एक कहर है अब्बास के तेवर की जलालत। एक कहर है अब्बास के तेवर की जलालत। जो सामने आएगा वो बेमौत मरेगा। क्या कहने भाई, वाह वाह वाह। बेमौत मरेगा। सामने आएगा वो बेमौत मरेगा। हम्म। बतला दिया अब्बास ने फौजों को भगाकर। बता दिया अब्बास ने फौजों को भगाकर। ये घाट हमारा है हमारा ही रहेगा। क्या कहने भाई, बेशक घाट बेशक। हमारा है हमारा ही रहेगा। चुल्लू से कहा फेंक कर अब्बास ने पानी। चुल्लू से कहा फेंक कर अब्बास ने पानी। इन हाथों में कौसर है तुझे कौन पिएगा। क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। इन हाथों में कौसर है तुझे कौन पिएगा। वाह वाह, बहुत अच्छा शेर है। तो कौसर है तुझे कौन जो पिएगा। चाहे जो चाहे वो लिख आज जमाने के मुर्रिख। क्या हुआ अब्बा? चाहे वो लिख आज जमाने के मुर्रिख। शब्बीर तेरी जीत है एक रोज लिखेगा। शब्बीर तेरी जीत है तेरी जीत है एक रोज लिखेगा। बातिल से रवा कौन और हक पे अटल कौन। क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। बातिल से रवा कौन है और हक पे अटल कौन। ज़ैनब तेरी तकरीर से ये राज। ज़ैनब तेरी तकरीर से ये राज खुलेगा। वाह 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 वाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ज़ैनब तेरी तकरीर से ये राज खुलेगा। ये फैसला हो जाएगा जीता है या हारा। ये फैसला हो जाएगा जीता है कि हारा। ये फैसला हो जाएगा जीता है कि हारा। लहजे में कहे वो शब्बीर बनेगा। लौजे में जो कुरान कहे शब्बीर बनेगा। माशाअल्लाह भाई माशाअल्लाह, वाह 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 वाह। आगे शेर तो सुन लीजिए। तब आप बयां फजा मोहम्मद व आले मोहम्मद कि बरोज़े उमर से जो सामना होगा। बरोज़े हश्र उमर से जो सामना होगा गटर के पानी में चप्पल डुबो के मारेंगे इंशाअल्लाह। किसको? और सहन में अभी है चोरों के बीच दरवाजा। ज़ाते को कुत्ता बना के मारेंगे। गमीना आपने पीछे निकाल दिया। ये गलत बात है, शेर मुकम्मल नहीं हुआ। सभी भाई ये वाली करने भाई फॉरवर्ड। एक सलाम पढ़े आप। किसने पढ़ा है? सदर ने पढ़ा है। एक सलाम पढ़े आप। तो इसके बाद मैं जिन शायर को
दवात सुखन पेश करने की सहमत दूंगा उससे कबल उनकी शान में एक ये शेर कि वफा जो रसूल से कर गए होते, वफा जो रसूल से कर फिर लिखिएगा बस कि वफा जो रसूल से कर गए होते, अली को मौला समझते तो सुधर गए होते। हज़रत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। कि वफा जो रसूल से कर गए होते, अली को मौला समझते तो सुधर गए होते। न घर बतूल का जलता न करबला होती, न घर बतूल का जलता न करबला होती, अगर ये तीनों बचपन में ही मर गए। तो मैं दाव से सुमन दूंगा जनाब अमन साहब किबला को। मतलब ऐसे शेर आपने क्यों चुने उनके उनसे पहले? भाई एक मिसाल के मुताबिक मैं शेर ये पढ़ूंगा। हाथ में आएगा, सर में नहीं आएगा। सभी क्या अल्लाहुम्मा है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। मतलब इंसान तो इंसान माना भी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अभी शेर लेके आया, इसे लेके आया। भैया मर गए जजीर, आप सबको बहुत बहुत मुबारक। चश्मा सीधा करो। चंद अशार नहीं, शाकाहार। फलाने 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 पे लानत, फलाने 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 पे लानत, वो दुश्मन के सारे घराने पे क्या लानत। कहने भाई, वाह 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 वाह। जो ना भेज पाओ अगर खुल के लानत, तो भेजो बहाने बहाने से लानत। क्या कहने भाई, 3 बार लानत बोलिए, लानत लानत भागा लानत। मोहम्मद का था घर छोड़कर, जो भागा मोहम्मद को था छोड़कर, क्या कहने, हाँ जो भागा मोहम्मद को था छोड़कर, खुदा की कसम उस जनाने पे लानत। नहीं है जो दिल में मोहब्बत अली की, तो फिर तेरे हज पे जाने को लाना। क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। अमन साहब क्या कहने हैं भाई? जिसने दुखाया है दिल फातिमा का, उस छोटे बड़े दरमियाने पे लाना। क्या कहने भाई। हमारा एक दरखास्त ये कि पर्चा पढ़ने के बाद अलमारी में छिपा के रखिएगा, ऐसा मैं सामने छोड़ दीजिए। मुबारक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मुबारक हो तुमको ये मैयत तुम्हारी, सदा भूखे जाओ ये दुआ है हमारी। क्या मैया, मैयत है। मुबारक हो तुमको ये मैयत तुम्हारी, सदा भूखे जाओ ये दुआ है हमारी। आई नबी और पकती है पूरी, आई नबी और पकती है पूरी, सभी लड़कियों ने भी पहनी है चूड़ी। क्या कहने, वाह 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 वाह। लगी आग मैयत पे नाना तुम्हारी, लगी आग मैयत में नाना तुम्हारी, सदा भूखे जाओगे दुआ है। क्या हुआ है, तुम्हारे एक अल्फाज फंस गया, बाकी सही बात है। तुम्हारे लिए है बहुत अल्लाह से आइटम, लगी आग मैयत में बोले धमाधम। न भूखो इन्हें रो के कहती है नानी, न भूखो इन्हें रो के कहती है नानी, सदा भूखे जाओ दुआ है। बहुत अच्छा भाई, बहुत अच्छा, माशाल्लाह। जबरदस्त भाई। क्या कहने हैं भाई? खत्म। देखिए मैं इससे पहले कि अशार अभी तक तो जो भी था वो यकीनन कोई मेयार नहीं था उसका, लेकिन कभी दिल को जी सुकून मिलता है। बेशक जो मजाले गुजरे हैं उसे कहीं ना कहीं जो है हमें एक शेर अर्ज है कि तारीख और उस तमाम मनाज़िर के हवाले से कि हुई है ईद मोहम्मद के घर में बरसों बाद, हुई है ईद मुहर्रम, हुई है ईद मोहम्मद के घर में बरसों बाद, और सुना है सैयद सज्जाद मुस्कुराए, सुना है सैयद सज्जाद मुस्कुराए हैं। तो बिलाशुबा ये अपनों की महफिल है, कोई गैर नहीं, वो लाल और तबाका जो भी तमाम चीज़ें हैं वो बेसख्त हर मोमिन के दिल से निकलती है। तुमने जो भी कुछ किया है उसमें नतीजा हमारे तक बहुत नया, आज तक हमारे ऊपर दहशतगर्दी और लगावत नजबानी कुछ एक हरकत की वजह से तुमने दर फातमा पे तुमने जो है लकड़ियाँ और चलाया, जो ये उसी का वो है। और एक सवाल पढ़ते हैं और हर दुश्मन हैदर से अदावत है जरूरी। समीर साहब आप
ہر دشمن حیدر سے عداوت ہے ضروری، وہ بات عقیدے کی تو سوچا نہیں کرتا۔ کیا کہنے بھائی، واہ واہ واہ، ہے بات عقیدے کی تو سوچا نہیں سوچا نہیں کرتے۔ کرتا۔ اچھا شیخ، اب بے ساختہ ہونٹوں سے نکل آتی ہے لعنت، بے ساختہ ہونٹوں سے بے نکل آتی ساختہ ہے۔ یقین جانیے کہ بے ساختہ ہونٹوں سے نکل آتی ہے لعنت، اور ہم لوگ تبرہ کا ارادہ نہیں کرتے۔ کیا کہنے بھائی، تبرہ کا ارادہ نہیں کرتے۔ واہ واہ واہ، بے شک بے ساختہ ہونٹوں سے نکل آتی ہے۔ واہ واہ واہ۔ گزشتہ 2.25 مہینے ہم لوگوں نے جس گھر کو اصلاحات کے ساتھ ایک جو ہم سے بن پڑا اس پر شہزہ پر تمام ہم لوگوں نے نذرانہ عقیدت شہنشاہ کربلا ملائے کربلا امام حسین اسلام کو ہم نے خراج پیش کی کہ اب پھر سے انتظار محرم کریں گے ہم، اب پھر سے انتظار محرم کریں گے ہم، اور تا زندگی حسین کا ماتم کریں گے، تا زندگی حسین کا ماتم کریں گے ہم۔ اور چند منفرد اشعار ہیں، اس کے بعد میں سمجھ دوں گا امیر صاحب کو۔ میں قائل خدا و نبی و امام ہوں، میں قائل نبی ہوں، میں قائل خدا و نبی و امام ہوں، اور بندہ خدا کا اور علی کا غلام ہوں، بندہ خدا کا اور علی کا غلام ہوں۔ یہ شعر ہے مرزا غالب کا، بندہ خدا کا اور علی کا غلام ہوں۔ اور تیسرا بات صلی اللہ محمد و آل محمد۔ کیوں مسلح پر میری تسبیح نورانی نہ ہو، کیوں مسلح پر میری تسبیح نورانی نہ ہو، حوض کوثر پر حوض کوثر کیا بھلا اس میں مگر پانی نہ ہو، اس میں بھلے پانی نہ ہو، اور اس جگہ تم ڈھونڈنے نکلے ہو زہرا کا جواب، اور اس جگہ تم ڈھونڈنے نکلے ہو زہرا کا جواب، جس جگہ فضا کی جوتی کا کوئی ثانی نہ ہو۔ کیا کہنے بھائی، یہ بہت اچھی بات ہے، جوتی کا کوئی ہے نہ ہو۔ اچھا شعر ہے، آئے گا شعر۔ کیسا سرداری ملائے کون رضوان جہاں، کیسا سردار ملائے کون رضوان جنا، جب تلک زہرا تیری چوکھٹ کا دربانی نہ ہو، جب تلک زہرا تیری چوکھٹ کا دربانی نہ ہو، اور جب تلک زہرا تیری چوکھٹ کی دربانی نہ ہو، اور روٹیوں کو بھیج کر رستہ بتا دے فاطمہ، روٹیوں کو بھیج کر رستہ بتا دے فاطمہ، تاکہ آیت کو اترنے میں پریشانی نہ ہو، روٹیوں کو بھیج کر رستہ بتا دیں فاطمہ، روٹیوں کو بھیج کر رستہ بتا دیں فاطمہ، تاکہ آیت کو اترنے میں پریشانی نہ ہو۔ اور اس میں نہ کوئی تقدیر نہ تدبیر کا ہے، دخل اس میں نہ کوئی تدبیر نہ دخل اس میں نہ کوئی تقدیر نہ تدبیر کا ہے، دبدبا اصل میں یہ عابد دلگیر کا ہے، دبدبا اصل میں یہ عابد دلگیر کا ہے، بس اسی خوف سے ظالم نے پہنائی زنجیریں، بس اسی خوف سے ظالم نے پہنائی زنجیریں، لاکھ بیمار صحیح خون تو شبیر کا ہے، لاکھ بیمار صحیح لیکن خون تو شبیر کا ہے۔ اور اکثر بات پڑھنے آپ اور تیری نظر مولا پاس تیری نظروں کی قسم ہے کربلا سے آج تک، تیری نظروں کی قسم ہے کربلا سے آج تک، پھر رہے ہیں در بدر سب تیرے دوڑائے ہوئے، کیا کہنے بھائی، پھر رہے ہیں در بدر سب تیرے دوڑائے ہوئے۔ اور اے میرے عباس جس نے کچھ نہ مانگا عمر بھر، اے میرے عباس جس نے کچھ نہ مانگا عمر بھر، وہ علی ہے تیری خاطر ہاتھ پھیلائے ہوئے، وہ علی ہے تیری خاطر، وہ علی ہے تیری خاطر ہاتھ پھیلائے ہوئے، وہ علی ہے تیری نظروں کی قسم ہے کربلا سے آج تک، پھر رہے ہیں در بدر سب تیرے دوڑائے ہوئے۔ اور اے
اے میرے عباس جس نے کچھ نہ مانگا عمر بھر، اے میرے عباس جس نے کچھ نہ مانگا عمر بھر، وہ علی ہے تیری خاطر ہاتھ پھیلائے ہوئے۔ جناب سلام اللہ علیہ کے سلسلے سے اور بلند فکر تو علی وقار ہے زینب، بلند فکر تو علی وقار ہے زینب، غم حسین کی پروردگار ہے زینب، اور حجاب بن گئی قرآن کی آیتیں جن کی، حجاب بن گئی قرآن کی آیتیں جن کی، قسم خدا کی وہ پروردگار ہے زینب، قسم خدا کی وہ پروردگار ہے قسم خدا کی وہ پروردگار ہے زینب۔ اور ہر ایک گھر میں ہے عزا خانہ شہیدی کا، اور ہر ایک گھر میں ہے عزا خانہ شہیدی کا، کہے نہ کوئی غریب الدیار ہے زینب، کہے نہ کوئی غریب الدیار ہے، ارے بہت اچھا کہے نہ کوئی غریب الدیار ہے۔ اور لہو بہا کے کہا قوم کے جوانوں نے، لہو بہا کے کہا قوم کے جوانوں نے، غم حسین سے ہم کو بھی پیار ہے زینب۔ سلوات پڑھتے ہیں نئی نسلوں کو، جوانوں کو سب مولا سلامت رکھے۔ وقت کی پڑھیے کشتی دین پیمبر کا کنارہ بن گئی، کشتی دین پیمبر کا کنارہ بن گئی، دیکھے خطبہ بولتے قرآن کا پارا بن گئی۔ اب شام کا منظر دیکھیں اور صلی اللہ علیہ کا خطبہ دیکھیں کہ دیکھے خطبہ بولتے قرآن کا پارا بن گئی، اور کربلا میں شاہ کا اور شام میں سجاد کا، کیا کہنے بھائی؟ کربلا میں شاہ کا اور شام میں سجاد کا، ایک زینب دو اماموں کا سہارا بن گئی، ایک زینب دو اماموں کا سہارا بن گئی۔ اور کس قدر ملتی ہے ٹھنڈک دل پہ ہاتھ رکھ کر دیکھنا، کس قدر ملتی ہے ٹھنڈک دل پہ ہاتھ رکھ کر دیکھنا، ایک پیاسے کو کبھی پانی پلا کر دیکھنا، کربلا دل میں ہے اور دل میں اتر کر دیکھنا، ایک منٹ میں دھڑکنیں ہوں گی 72 دیکھنا، ایک منٹ میں دھڑکنیں ہوں گی 72 دیکھنا۔ اور اس لیے معراج پر احمد سے پہلے تھے علی، اس لیے معراج پر احمد سے پہلے تھے علی، اور میز ماں کا کام ہے پہلے سے آ کر دیکھنا، میز ماں کا کام ہے پہلے سے آ کے دیکھنا۔ واہ واہ واہ۔ اور دور کیوں بیٹھا ہے پرچم عباس کے نزدیک آ، دور کیوں بیٹھا ہے پرچم عباس کے نزدیک آ، یہ سکھائیں گے تجھے آنکھیں اٹھا کر دیکھنا، یہ سکھائیں گے تجھے آنکھیں اٹھا کر دیکھنا۔ کیا کہنے بھائی؟ واہ واہ واہ۔ اور سوال پڑھنے آپ حضرات۔ اور دین خدا کبھی بھی مٹایا نہ جائے گا، دین خدا کبھی بھی مٹایا نہ جائے گا، اور رتبہ علی ولی کا ہٹایا نہ جائے گا۔ کیا کہنے بھائی؟ واہ واہ واہ۔ اور دل میں نبی نبی ہے، زباں پر علی علی، اس راستے سے ہم کو ہٹایا نہ جائے گا۔ اور لوٹی ہے جس نے دولت سرکار فاطمہ، ہمارا کہ لوٹی ہے جس نے دولت سرکار فاطمہ، حق کی سزا سے اس کو چھوڑایا نہ جائے گا، حق کی سزا سے اس کو چھوڑایا نہ جائے گا۔ واہ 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 ماشاءاللہ۔ اور مٹ گئے دنیا سے اسلام مٹانے والے، مٹ گئے دنیا سے اسلام مٹانے والے، آج بھی باقی ہیں اسلام بچانے والے، آج بھی باقی ہیں اسلام بچانے والے۔ اپنا منہ کالا کیے پھرتے ہیں وہ دنیا میں، اپنا منہ کالا کیے پھرتے ہیں وہ دنیا میں، دربار آل پیمبر کو پھرانے والے، در بدر آل پیمبر کو پھرانے والے، در بدر آل پیمبر کو پھرانے والے۔ ایک سوال پڑھیں آپ حضرات۔ امان صاحب بطور خاص یہ کہ علی کی ذات پہ جس نے بھروسہ کر لیا، علی کی ذات پہ جس نے بھروسہ کر لیا مفتی، کبھی اس نے کسی بھی کام کو مشکل نہیں سمجھا،
اب تیرے اس اتحادی ذہن پہ لعنت ہو اے وائز، تیرے اس اتحادی ذہن پر لعنت ہو اے وائز کہ تو نے قاتل زہرا کو بھی قاتل نہیں سمجھا، قاتل زہرا کو بھی قاتل نہیں سمجھا۔ سبات بن گیا چاند ہنس کر کبھی اشجر کبھی چل کر بولے، یہ ہفتہ ودانیت ہے اور ہفتہ ودانیت میں آپ منفرد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے آپ چاند ہنس کر کبھی اشجار بھی چل کر بولے، بات آئے گی تو احمد، بات آئے گی جو احمد کو پتھر بولے۔ اور جب کہ لوگوں نے رسالت کی گواہی مانگی، مصطفیٰ حق ہے یہی ہاتھ پہ کنکر بولے، مصطفیٰ حق ہے یہی ہاتھ پہ کنکر بولے، اور پھیل جاتی تھی ہواؤں میں ارم کی خوشبو، پھیل جاتی تھی ہواؤں میں ارم کی خوشبو، شہر یثرب میں جدھر صافی محشر بولے، شہر یثرب میں جدھر صافی محشر بولے۔ جب کبھی پھول سے ٹکرا کے ہوا آتی ہے، جب کبھی پھول سے ٹکرا کے ہوا آتی ہے، جب کبھی پھول سے ٹکرا کے ہوا آتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ جیسے کہیں اصغر بولے، ایسا لگتا ہے کہ جیسے کہیں اصغر بولے۔ ماشاءاللہ بھائی، واہ واہ واہ۔ اور خطبہ عابد بیمار یہ کہتا ہے ہمیں، خطبہ عابد بیمار یہ کہتا ہے ہمیں، بس بہادر ہے وہی شخص جو منہ پر بولے، بس بہادر ہے وہی شخص جو منہ پر بولے۔ اور ایسے مرحب کو جد اللہ نے ماری ضربت، ایسے مرحب کو جد اللہ نے ماری ضربت، علامہ گونج میں جبریل کے شہ پر بولے، علامہ جنگ میں جبریل کے شہ پر بولے۔ اب معجزہ ہے یہ حسین ابن علی کا ورنہ، معجزہ ہے یہ حسین ابن علی کا ورنہ کیسے ممکن ہے کہ نظر پہ کوئی سر بولے، کوئی سر بولے۔ تازیے سے بھی علم اونچا ہے کیونکہ عباس، تازیے سے بھی علم اونچا ہے کیونکہ عباس سامنے شہ کے صدا سر کو جھکا کر بولے، سامنے شہ کے صدا سر کو جھکا کر بولے۔ اور نصرت حق میں منافق رہے خاموش وقت، تازیے سے بھی علم اونچا ہے کیونکہ عباس، تازیے سے بھی علم اونچا ہے کیونکہ عباس سامنے شہ کے صدا سر کو جھکا کر بولے۔ اور نصرت حق میں منافق رہے، نصرت حق میں منافق رہے خاموش مگر کبھی میسر کبھی سلمان و ابو ذر بولے، کبھی میسر سلمان و ابو ذر بولے۔ اور تم سلامت رہو مداح علی و سرور، تم سلامت رہو مداح علی و سرور، میری قربت میں نکیرین یا کر بولے، میری قربت میں نکیرین یا کر بولے۔ اور کس کی ہمت کو ہلائے گا وہاں لب کو انیس، باپ کے لہجے میں جب شاہ کی خواہر بولے۔ باپ کے لہجے میں جب شاہ، اور محفل دھیرے دھیرے جہاں وہ آواز اختتام پذیر ہے محفل ہمارے، ایک ترنم سے ہو جائے، ترنم نہیں ہے، باقی کہیں جو ہے وہ الگ چیز ہے، دھن سے ہو جائے، دھن نہیں ہو پائے گا۔ وہ کیا اس کا کہتے ہیں ہوتا نہیں مصدر، ایک قطع ہو رہا ہے، ترنم سے لے ایک قطع ہو، ایک چار لائن ترنم سے اختتام ہو جائے گا نا اس سے۔ محبوبہ نے پڑھا نا صدر کی بات بسلام کے ساتھ مان گئے صدر، قلم توڑ دیا، ہاں وہاں دیکھیے گا قلم توڑ دیا، سفر شام لکھا اور قلم توڑ دیا، سفر
नाम लिखा और कलम तोड़ दिया, गमे सरकार लिखा और कलम तोड़ दिया। एक उन्वान लिया प्यास का लिखने के लिए, एक उन्वान लिया प्यास का लिखने के लिए, लिख दिया नाम सकीना कलम तोड़ दिया, लिख दिया नाम सकीना कलम तोड़ दिया। एक उन्वान मिला मुझको जवानी पे लिखूं, मुझको जवानी पे लिखूं, नाम अकबर का लिखा और तोड़ दिया, नाम अकबर का लिखा। सोचा उन्वान वफा पर भी जरा और करूं, सोचा उन्वान वफा पर भी जरा और करूं, लफ्ज अब्बास लिखा और कलम तोड़ दिया। क्या करूं सोच में उन्वान बड़े आते हैं, क्या करूं सोच में उन्वान बड़े आते हैं, हाथ सीने पे रखा और कलम तोड़ दिया, लिखता चादर पर मगर मुझको जुर्रत न हुई, लिखता चादर पर मगर मुझको जुर्रत न हुई, जिभा के आंसू बहाए कलम तोड़ दिया, बरोज़ हश्र और कलम तोड़ दिया। इस सवाल पढ़े तब इसके कि मैं खतीब को दावत दूं कि वो आए और अपने मखसूस अंदाज में काम करें। ऐ यजीद बेहया कोई न तेरा रह गया, ऐ यजीद बेहया कोई न तेरा रह गया, शाह का हर एक ज़मीं पे नाम लेवा रह गया, शाह का हर एक ज़मीं पे नाम लेवा रह गया। और तूने सोचा था कि मिट जाएगा नाम शाहिदी, तूने सोचा था कि मिट जाएगा नाम शाहिदी, मिट गया तो खुद जहाँ से नाम शहगा रह गया, मिट गया खुद जहाँ से नाम शहगा रह गया। और करबला से आज तक कानों में आती है सदा, कुफ्र ना बाकी बचा हक अब भी जिंदा रह गया, कुफ्र ना बाकी बचा हक अब भी जिंदा रह गया। और दुश्मनों ने लाख कोशिश की मिटाने के लिए, दुश्मनों ने 1400 साल बनी उमैया की हुकूमत, बनी अब्बास की हुकूमत, तमाम मज़ालिम के दुश्मनों ने लाख कोशिश की मिटाने के लिए, फजल हक से फिर भी बाकी शह का रोज़ा रह गया, फजल हक से फिर भी बाकी शह का रोज़ा रह गया। और कर दिया ज़ैनब की आंखों ने तुझे बर्बाद यूं, कर दिया ज़ैनब की आंखों ने तुझे बर्बाद यूं, ऐ यजीद बेहया बदला तेरा क्या रह गया, ऐ यजीद बेहया बदला तेरा क्या रह गया। और मौला हुसैन की जान का ये एक शेर कि जिसकी रगों में आतिशे बदरो हुनैन है, जिसकी रगों में आतिशे बदरो हुनैन है, उस सूरमा का इसमें गिरामी हुसैन
एक सलवात पढ़ें आप। कत्ल हुसैन असल में मर्द यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला। ये पूरे 2 मिसरे जो है आप इसमें इमाम हुसैन की पूरी जिंदगी हो गया बीकम चलो जाओ बीकम इसीलिए गद्दाशी हो खुदा ने गया अपना आखिरी रिसाला मारा है, इल्लल मवद्दते फिल कुर्बा, इल्लल मवद्दते फिल कुर्बा। लो पानी आप बीकम गद्दाशी अहले बैत से मोहब्बत इख्तियार नहीं की है, मवद्दत इख्तियार की है। और सिर्फ कुर्बत हासिल की है। कुर्बत का मतलब होता है कि करीब होना, कुर्बत का मतलब करीब होना, और मवद्दत इख्तियार की है। देखिए, मैं इससे पहले कई मजलिसों में आप लोगों के सामने मोहब्बत और मवद्दत का फ़र्क बता चुका हूँ कि मोहब्बत क्या होती है और मवद्दत क्या होती है। इसमें हमारे उलमाओं ने इसकी एक बहुत अच्छी मिसाल और भी दी है। उन्होंने कहा है कि देखिए, समंदर या नदी या तालाब या जो कुछ भी है, इसमें सांप भी रहता है, ठीक है, इसमें मेंढक भी रहता है, इसमें कछुआ भी रहता है और इसमें मछली भी रहती है। लेकिन अगर आप सांप को पानी से निकाल लीजिए तो वो ज़मीन पे भी जिंदा रह सकता है और पानी में भी जिंदा रह सकता है। अगर आप मेंढक को पानी से निकाल लीजिए तो वो ज़मीन पे भी जिंदा रह सकता है और पानी में भी जिंदा रह सकता है। अगर आप कछुए को पानी से निकाल लीजिए तो वो ज़मीन पे भी जिंदा रह सकता है और पानी में भी जिंदा रह सकता है। लेकिन अगर आप मछली को पानी से निकाल लीजिए, मछली को, तो वो ज़मीन पे जिंदा नहीं रह सकती, उसके लिए पानी ही जिंदगी है। क्यों? क्योंकि मछली को पानी से मोहब्बत है, सांप को मोहब्बत भी है और मोहब्बत भी है, कछुए को मोहब्बत भी है और मोहब्बत भी है, लेकिन मछली ऐसी है कि उसको सिर्फ मोहब्बत है। अहले बैत से इसी तरह हमको ये हुक्म दिया गया है कि अहले बैत से मोहब्बत अख्तियार करो। मोहब्बत का मतलब ये नहीं होता है कि आप 2 तरफ हो सकते हैं। मोहब्बत का मतलब होता है कि आपको एक ही तरफ रहना है, या तो इधर रहना है और या तो इधर रहना है। इसीलिए हमारा ये फरीज़ा है कि इमाम हुसैन के गम में हम गम मनाएं और उसकी खुशी में हम खुशी मनाएं। देखिए, इसमें आज ईद ज़हरा है, थोड़ा से फ़ज़ाइल बीबी फातिमा ज़हरा के आयत तस्वीर इसके ऊपर नाज़िल हुई। इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा, कि बस अल्लाह ने इरादा कर लिया है कि इनको इतना पाक व पाकीज़ा रखेंगे, इतना पाक रखने का हक़ है, और इनको हर रिज़्क़ से दूर रखेंगे, हर रिज़्क़ से दूर रखेंगे। और ये आयत तत्हीर नाज़िल कब हुई? जब ये चादर के नीचे जब ये सारे पंजतन जमा हो गए। लेकिन अब चादर के नीचे पंजतन जमा क्यों हुए, ये आप लोग कई बार सुन चुके हैं, अलग अलग ज़ाकिरों से सुन चुके हैं, अलग अलग खतीबों से सुन चुके हैं, और इसके बहुत सारे आप लोग गोशे भी देख चुके हैं। भाई रसूलुल्लाह ने अपने बदन में ज़ौक़ महसूस किया, वो घर में आए, उसके बाद चादर मांगी, चादर के नीचे आए, मौलाए कायनात आए, वो भी चादर के नीचे चले गए, इमाम हसन आए, इमाम हुसैन आए, वो भी सब चादर के नीचे चले गए। और उसके बाद जनाब जिब्रील जो हैं वो आयत तत्हीर लेके नाज़िल हुए। आयत तत्हीर लेके रसूलुल्लाह ने चादर के दोनों कोने पकड़ के ये कहा कि हाँ अहले बैत, ये है मेरे अहले बैत, ये है मेरे अहले बैत। लेकिन इस घर में 5 लोगों के अलावा 2 लोग और मौजूद थे। इस घर में 2 लोग और मौजूद थे, एक जनाब जिब्रील और एक जनाब उम्मे सलमा। एक जनाब जिब्रील और एक जनाब उम्मे सलमा। जनाब जिब्रील ने भी कोशिश करी कि चादर के नीचे आ जाएं, और जनाब उम्मे सलमा ने भी ये कहा रसूलुल्लाह से, क्या मुझे भी इजाज़त है कि मैं भी इस चादर के नीचे आ जाऊं? क्या मुझे इजाज़त है कि मैं भी इस चादर के नीचे आ जाऊं? तो रसूलुल्लाह ने जवाब दिया कि आप अपने घर में हैं और खैर पे हैं, आप अपने घर में हैं और खैर पे हैं, लेकिन आप इस चादर के नीचे नहीं आ सकती, क्योंकि यही मेरे अहले बैत हैं। और जनाब जिब्रील ने भी यही बात कही थी, क्या रसूलुल्लाह, क्या मैं भी इस चादर के नीचे आ सकता हूँ? तो जनाब जिब्रील को भी मना कर दिया गया। देखिए, जनाब उम्मे सलमा, देखिए आयत तत्हीर एक ऐसी चीज़ है कि आयत तत्हीर में लोगों ने बहुत कोशिश करी कि इनको भी शामिल कर लें और उनको भी शामिल कर लें और उनको भी शामिल कर लें और साहब भी शामिल और ये भी शामिल। ज़्यादातर जो जोर दिया गया वो अज़वाज रसूल के लिए दिया गया कि अज़वाज रसूल के लिए ये आयत नाज़िल हुई है, अज़वाज रसूल के लिए। देखिए, इस आयत तत्हीर में जो कुछ भी है 5 लोग हैं, और 5 लोगों के अलावा एक आदमी और उसमें शामिल है। एक सलवात
एक सलवात और पढ़ें आप लोग। ये आयत ततीन में सारी कोशिश ये करी गई कि अज़वाज रसूल को किसी ना किसी तरीके से इसमें शामिल कर लिया गया। अज़वाज रसूल को शामिल कर लिया। देखिए इसमें अज़वाज रसूल तो शामिल हैं, लेकिन चादर के अंदर नहीं, चादर के बाहर शामिल है। हाँ वो तो उन्होंने कहा था, वो तो बाद में कहा था जब आयत नाज़िल हो गई, लेकिन उस वक्त जो घर में थे वो जनाब उम्मे सलमा में और उन्होंने इजाज़त मांगी। लेकिन रसूलुल्लाह ने क्या कहा कि आप अपने घर में और खैर पे हैं, अपने घर में और खैर पे। देखिए इसमें दो जुमले हैं, आप अपने घर में हैं और खैर पर हैं, यानी कि रसूलुल्लाह ये बताना चाह रहे हैं कि आप खैर पे तो हैं, अपने घर में तो हैं, लेकिन आयत ततहीर में शामिल नहीं हैं। आप चादर के अंदर नहीं आ सकती, खैर पे भी हैं, घर पे भी हैं, लेकिन चादर के अंदर नहीं आ सकती। तो मेरा एक सवाल है, सवाल ये है कि भैया जो घर वाली है जब वो चादर के नीचे नहीं आ सकती तो फिर मैदान वाली चादर के नीचे कहां से आएगी? सलवात पढ़ें आप। यही हुआ कि जब जंगी जमल के दौरान जब मौलाए कायनात ने इनको 40 सहाबा के साथ बसरा के घर में टिकवाया, 40 सहाबा के साथ बसरा के घर में टिकाया और दूसरे दिन इब्ने अब्बास को भेजा इनसे बात करने के लिए। दूसरे दिन इब्ने अब्बास को भेजा इनसे बात करने के लिए। इब्ने अब्बास जब बसरा गए और इनके घर में दाखिल हुए तो बिना इजाजत के दाखिल हुए, बिना इजाजत के दाखिल हुए। तो ये गुस्सा गई, इन्हीं ने ये कहा कि क्या तुमको पता नहीं है कि ये रसूलुल्लाह का घर है? क्या तुमको पता नहीं है कि ये रसूलुल्लाह का घर है? तो इब्ने अब्बास ने बहुत खूबसूरत जवाब दिया। इब्ने अब्बास ने कहा कि ये वो घर तो नहीं है जिसमें तुमको रसूल छोड़ के गए थे, ये वो घर तो नहीं है कि जिसमें तुमको रसूल छोड़ के गए थे। तो इब्ने अब्बास का ये बताना कि ये वो घर तो नहीं है जिसमें रसूलुल्लाह तुमको छोड़ के गए थे, तो इस बात से ये साबित होता है कि ना ये घर की हैं और अली का वापस कर देना ये बताता है कि ना ये घर की हैं ना ये खैर पे हैं। सलवात पढ़ें। देखिए जो कुछ दिया अदावत मौलाए कायनात, बुग़्ज़ अली के अलावा और कुछ नहीं है। इसीलिए अल्लाह ने कहा कि अगर पूरी मुसलमान या पूरी कायनात अगर विलायत अली के लिए इकट्ठा हो जाती तो मैं जहन्नुम को खल्क़ नहीं करता। अगर पूरी कायनात अगर विलायत अली पर एक मुश्त हो जाती तो मैं जहन्नुम को कभी खल्क़ नहीं करता। जो कुछ भी है वो अदावत अली, बुग़्ज़ अली के अलावा कुछ नहीं है। और हमारे पर तरह तरह के इल्ज़ाम लगाए जाते हैं कि हम अली को ये कर देते हैं, पढ़ा देते हैं, और वहाँ कर देते हैं, वहाँ कर देते हैं, वहाँ कर देते हैं। देखिए इसमें मौलाना अल्लामा अज़हर हसन रज़वी साहब का एक नुक्ता मुझे याद आ गया इत्तेफाक से, और आप लोग सुन लीजिए और आप लोग की सहमत। बस एक आखिरी बात, दो बातें पढ़ूंगा और आप लोग की सहमत तमाम कर दूंगा। वो फरमाते थे कि देखिए आपने घर बनवाया, मिसाल देखिए मैं कोशिश ये करता हूँ कि मिसालें ऐसी दूँ कि बच्चे भी समझ जाएँ, और बुजुर्ग तो खैर समझते हैं, मुझसे बेहतर जानते हैं, लेकिन बच्चे समझ जाएं, मिसालें ऐसी होनी चाहिए। तो कहते थे कि ये बताइए कि आपने एक घर बनवाया, आपने एक आप एक घर बनवाइए, आपने एक घर बनवाया और अपना घर आप किसी को दिखाने के लिए लाए, अपना घर आप किसी को दिखाने के लिए लाए, तो वो घर बहुत अच्छा बना हुआ है, बहुत खूबसूरत बना हुआ है। तो उसने पूछा कि बताइए जो घर बनाया हुआ है इसका एरिया कितना है? तो हमने पूछा कि भाई आप ही बताइए, आपको क्या लगता है कि हमने कितने एरिया में घर बनवाया? तो उसने कहा लगता है आपने 2000 स्क्वायर फीट पे घर बनवाया है। तो हम जवाब देंगे कि नहीं भाई ये 2000 स्क्वायर फीट का घर नहीं है, ये 1500 स्क्वायर फीट पे घर बना है, ये 1500 स्क्वायर फीट पे घर बना हुआ है। तो जो देखने वाला था वो ताज्जुब में आ गया कि घर तो 1500 पे बना है लेकिन लग रहा है ऐसा कि 2000 स्क्वायर फीट पे बना हुआ है। अच्छा आप ये बताइए कि इसमें आपने ये पेंटिंग भी अच्छी कराई है और टाइल भी लगाए हैं और मार्बल भी लगाया है और किचन भी अच्छा है और ये भी अच्छा है और ये भी अच्छा है, कितनी लागत लग गई? तो हमने कहा आप ही बताइए अंदाजे से कि कितनी लागत लग गई है। कम से कम आपने 70-80 लाख रुपए तो खर्चा कर दिए होंगे। तो हमने कहा नहीं भाई 40 लाख रुपए में हमने पूरा घर तैयार कर लिया, 40 लाख रुपए में हमने पूरा घर तैयार कर लिया। तो अब सामने वाला बड़ी हैरत से पूछेगा कि दिखने में तो ऐसा लग रहा है कि 80-90 लाख, लेकिन 40 लाख में घर तैयार हो गया। घर बना तो है 1500 स्क्वायर फीट पे, लेकिन लग ये रहा है कि 2000 स्क्वायर फीट का बना है, तो ये कैसे हो गया? तो जवाब आपका क्या होगा? जवाब ये होगा कि भैया जिसने बनाया है, बनाने वाले का कमाल ही है कि उसने ऐसा बनाया है, उसने ऐसा घर बनाया है कि आपको 1500 का घर 2000 स्क्वायर फीट का लग रहा है, 40 लाख का घर आपको 80 लाख का लग रहा है। क्यों? क्योंकि ये बनाने वाले का कमाल है। बस यही मिसाल मौलाए कायनात पे कि उसने बनाया ही ऐसा है, उसने बनाया ही ऐसा है कि आंखें बनाई है तो ऐनुल्लाह बनाई, ज़बान बनाई तो लिसानुल्लाह बनाई, हाथ बनाया तो यदुल्लाह बनाया, नफ्स बनाया तो नफ्सुल्लाह बनाया, ज़बान बनाई तो निशानुल्लाह बनाई, कान बनाया तो उज़ुनुल्लाह बनाया, और कल्ब बनाया तो वजहुल्लाह बनाया। ये बनाने वाले का कमाल है, ये कमाल उसका नहीं है, ये कमाल बनाने वाले
کا کمال. اب یہ وجہ اللہ ہوتا کیا ہے؟ یہ وجہ اللہ ہوتا کیا ہے؟ آپ پڑھیے اصول کافی. ہمارے پاس میں امام محمد باقر علیہ السلام وہ یہ فرماتے ہیں, ان سے کسی نے پوچھا کہ مولا یہ وجہ اللہ کا کیا مطلب ہے, یہ وجہ اللہ کا کیا مطلب ہے؟ تو ہمارے پاشوے امام نے جواب دیا, انہوں نے کہا کہ اللہ جو ہے وہ خالق ہے, اللہ خلق کرنے والا ہے, اللہ خلق کرنے والا, اللہ ہر چیز کا خالق ہے. اللہ انسانوں کا خالق, اللہ جو ہے وہ جانوروں کا خالق, اللہ حیوانوں کا خالق, اللہ فرشتوں کا خالق, اللہ ہر چیز کا خالق ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاشوے امام نے یہ فرمایا کہ اللہ ہماری کیفیتوں کا بھی خالق ہے, اللہ ہماری کیفیتوں کا بھی خالق ہے. تو پوچھنے والوں نے پوچھا کہ مولا اس کا مطلب بتائیے کہ کیفیتوں کا خالق کیسے اللہ؟ تو ہمارے پاشوے امام نے فرمایا کہ اگر آپ خوش ہوتے ہیں اور خوش ہونے میں جو آپ کی جو کیفیت ہوتی ہے اس کا خالق بھی اللہ ہے, کیا کہنے بھائی, اس کا خالق بھی اللہ ہے. اگر آپ غم زدہ ہیں تو آپ کے غم زدہ ہونے کی جو کیفیت ہوتی ہے اس کا خالق بھی اللہ ہے. اگر آپ نے کوئی حیرت انگیز چیز دیکھ لی تو آپ کا جو حیرت انگیز ہونے کی جو کیفیت ہے اس کا خالق بھی اللہ ہے, اس کا خالق بھی اللہ ہے. لیکن اللہ وہ نہیں ہے کہ جو دو کروٹوں کے بیچ میں کروٹ لے وہ اللہ نہیں ہو سکتا. جو دو کروٹوں کے بیچ میں کروٹ لے وہ اللہ نہیں ہو سکتا. مثلا کہ اللہ پہلے راضی تھا اور اب خوش ہو گیا, پہلے خوش تھا اور اب راضی ہو گیا, وہ اللہ نہیں ہو سکتا. اگر اللہ راضی ہے تو وہ راضی رہے گا, اور اگر اللہ ناراض ہے تو وہ ناراض ہی رہے گا. اس کا خالق بھی اللہ ہے. لیکن اللہ اپنی کیفیتوں کو نہیں بدلتا ہے. اگر اللہ راضی ہے تو وہ راضی ہے, اور اللہ خوش ہے تو خوش ہے, اور اللہ اگر کسی سے ناراض ہے تو وہ ناراض ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ پہلے ناراض تھا اور اب خوش ہو گیا اور اب راضی ہو گیا, اور پہلے راضی تھا اور اب ناراض ہو گیا. تو اللہ نے اپنی مرضی کا خالق جو ہے وہ ہم کو بنایا. پاشوے امام نے کہا اللہ نے اپنی مرضی کا خالق جو ہے وہ ہم کو بنایا ہے. یعنی کہ جس سے ہم راضی اس سے اللہ راضی, اور جس سے ہم ناراض اس سے اللہ ناراض. تو بھی پاشوے امام نے اپنے سینے کی طرف ہاتھ کر کے کہا کہ انی وجہ اللہ, ہم وہ وجہ اللہ ہیں کہ جس کی اللہ کی مرضی کے مالک ہم. تو جن سے ہم راضی ان سے اللہ راضی, اور جن سے ہم ناراض ان سے اللہ ناراض. اب یہ جو سارا زور قلم اس بات پہ خرچہ کیا جاتا ہے کہ علی ان سے بھی راضی, اور علی ان سے بھی راضی, اور ان سے بھی راضی, اور ان سے بھی راضی, تو یہ علی سے راضی ہونا نہیں ہے, یہ اللہ سے راضی ہونے کی کوشش کری جاتی ہے. صلوات پڑھیں آپ لوگ. جنگ تبوک میں جنگ تبوک جو ہے وہ رومن کے خلاف ہوئی تھی, رومن امپائر کے خلاف. وہاں سے جب رسول اللہ جو ہے وہ واپس آ رہے تھے تو کچھ لوگوں نے اس میں سیاست کری. اس میں خلیفہ اول اور خلیفہ دوم بھی موجود تھے. انہوں نے یہ چاہا کہ رسول اللہ اور ان کے ساتھ جو چند مومن تھے اس جنگ میں مولا کائنات شامل نہیں تھے. جنگ تبوک میں مولا کائنات شامل نہیں تھے, اور انہوں نے یہ کوشش کری کہ رسول اللہ اور ان کے ساتھ ان کے جو چند ساتھی ہیں ان کو مار دیا جائے. ان کو مارنے کا پلان بنایا گیا تھا. اس میں خلیفہ اول اور خلیفہ دوم دونوں ہی شامل تھا. اسی وقت رسول اللہ کے اوپر جو ہے وہ وحی نازل ہوئی اور سورہ برات نازل ہوئی. سورہ برات جس کو ہم لوگ قرآن میں سورہ توبہ بھی کہتے ہیں, سورہ توبہ بھی کہتے ہیں اور سورہ برات بھی کہا جاتا ہے. سورہ توبہ میں اللہ نے جو ہے وہ جھوٹوں پہ لعنت کری ہے, اور منافقین پہ بھی لعنت کری ہے, جھوٹوں پہ بھی لعنت کری ہے اور منافقین پہ بھی لعنت کری. دیکھیے سکے کے دو رخ ہوتے ہیں. اگر سکے کا آپ کو ایک رخ دکھایا جائے تو دوسرا رخ اپنے آپ سمجھ میں آ جاتا ہے. اللہ نے قرآن میں سورہ برات تو نازل کیا, سورہ توبہ تو نازل کیا, لیکن کوئی سورہ محبت نہیں ہے قرآن میں. قرآن میں کوئی سورہ محبت نہیں ہے. سورہ توبہ تو ہے لیکن کوئی سورہ محبت نہیں ہے. لیکن اگر سورہ توبہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اگر کسی پہ لعنت کر رہا ہے تو کسی سے خوش بھی ہے. اللہ کسی کو جھوٹا کہہ رہا ہے تو کسی کو سچا بھی کہے گا, کیونکہ سکے کا اگر ایک رخ آپ دیکھ رہے ہیں تو دوسرا رخ آپ کے سمجھ میں خود ہی آ جائے گا. اب اللہ نے سورہ برات نازل کیا, اللہ نے سورہ برات نازل کیا اور جھوٹوں پہ لعنت کری. تو بھیا جھوٹوں پہ لعنت اس لیے کری کیونکہ کچھ لوگ ایسے تھے جو مومنین کو جو ہے قتل کرنا چاہتے تھے. تو مومنین کی دشمنی میں اللہ نے سورہ برات کو نازل کیا, سورہ برات کو نازل کیا. تو جو مومنین کے مخالف آ جائے تو اللہ اس پہ سورہ برات نازل کرے. تو پھر جو امیر المومنین کے سامنے آ جائے اس کا کیا ہوگا, جو امیر المومنین کے سامنے آ جائے. اسی لیے دیکھیے ہمارا امام جو ہے وہ امیر المومنین بھی ہے اور امام المتقین بھی ہے. تو لوگ امیر المومنین تو بن گئے لیکن امام المتقین آج تک کوئی نہیں بن پایا. آپ لوگ کی رحمت تمام ہوئی اور آپ لوگوں نے میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظوں کو سمجھا, برداشت کیا, اور اگر کچھ اونچ نیچ رہی ہو, میرے منہ سے کچھ غلط بات نکل رہی ہو تو اس کے لیے بہت بہت معذرت ہے بھائی آپ لوگوں سے. انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے سال ہم ہیں اور یہ غم ہے جو چل بسے تو اپنا سلام ہے. اور اسی کے ساتھ ہم اس کا اختتام کریں گے اور
दुआ ये करेंगे कि मौला हमारे इन बच्चों को सही सलामत रखे, उनके अंदर आज़ादारी का और जज्बा पैदा करे, हमारी इबादतों को कबूल फरमाए और हमारे ईमान के ज़हूर में ताजीर कर और हमें उनके अंसार में शामिल कर।